क्या इन्होंने जंग तो नहीं करनी होती, इन्होंने कोई धावा तो नहीं बोल देना होता, या इन्होंने किसी मुल्क का बायकॉट तो नहीं करना होता। अगर हम ये ज़हनी तौर पर समझते हैं कि शायद हम भारत के खिलाफ धावा बोल देंगे या दुनिया भारत का बायकॉट कर देगी, ये हमारी खाम ख्याली है, या अगर हम समझते हैं कि वेस्ट जो है इजराइल का बायकॉट कर देगा फिलिस्तीन के मैटर के ऊपर, तो ये हमारी खाम ख्याली है। कि भाई ये क्या बात है कि सारी की सारी मुसीबतें जो है वो हमारे लिए आप कर लेते हैं कि जनाब ये दहशत गर्दी जो हमारा ही इस्लाम ने इन चीज़ों को जन्म दिया है। ओआईसी उस तरह से एक्टिव भी नहीं हुई, जिसका इजहार भी वज़ीर आज़म पाकिस्तान भी कर रहे थे कि इजराइल और भारत दोनों आबादी के तनासुब को बढ़ाकर सेंसस को डिस्टर्ब करना चाह रहे हैं, और नौ आबादियाती निज़ाम अगर इसी तरह से तरवीज पाता रहा तो कश्मीर जो मकबूजा वादी कश्मीर है भारत के ज़ेर तसल्लुत है। उस हवाले से अक़वाम आलम की खामोशी इंतहाई अफसोसनाक है कि आफ्टर ओआईसी खान साहब जाने लगे हैं, तो ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है पाकिस्तान की स्टेट के लिए। हमारी फॉरेन पॉलिसी जो हमने बड़ी एक मुश्किल के बाद एक खास डायरेक्शन में की थी, उसके ऊपर एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क होगा। आने वाले दिनों में पाकिस्तान को शायद मजीद मसाइल फेस करना पड़े। उन्हीं के दौर के अंदर इंडिया ने जो मकबूजा वादी के अंदर किया आर्टिकल 35A और एब्रोगेशन उसकी, तो वो जो 370 की वो एक मामला है, लेकिन उसका डेंट को रिपेयर करने के लिए जो उन्होंने ख्वाहिशें की हैं उसको भी इग्नोर नहीं किया जा सकता। कि भाई ये क्या बात है कि सारी की सारी मुसीबतें जो है वो हमारे लिए आप कर लेते हैं कि जनाब ये दहशत गर्दी जो हमारा ही इस्लाम ने इन चीज़ों को जन्म दिया है। तो असल बात यह कि इस्लाम ने नहीं दिया है, और इस्लाम का इससे दहशत गर्दी से कोई वास्ता नहीं है। और दहशत गर्द जो है वो दहशत गर्द है, उसको आप मुसलमान, ईसाई, क्रिश्चियन इस तरह की चीज़ कहते। अच्छा हलाली साहब ये बताएं कि मौजूदा हालात में जैसे वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने आज बड़ा दो टोक पाकिस्तान का मौक़िफ़ किया और इस्लाम फोबिया को भी ललकारा, आप क्या समझते हैं ओआईसी अब कोई ऐसा किरदार अदा कर सकती है मकबूजा कश्मीर और फ़लस्तीन के लिए इन हालात में? बड़ा मुश्किल लगता है मुझे, इसलिए कि हम वीक हैं, ओआईसी डिसयूनाइटेड है, इत्तेफाक नहीं है, कमजोर है। और जो चीजें प्राइम मिनिस्टर ने पॉइंट आउट किया था, जो मदीना रियासत को किया, माने है कि इंसाफ और अमीर और पावरफुल को जस्टिस, गरीब जब आता है उनके सामने जस्टिस देना, ये वो एक किस्म का एक इम्प्लाइड सा वो कह रहे हैं। तो सोचो तो सही आज क्या हो रहा है वहां। और ये कहा जब उन्होंने कि 1.6 ट्रिलियन डॉलर्स चोरी होके गरीब मुल्कों ओआईसी ज्यादातर 6-8 मुल्क छोड़ने का गरीब मुल्क है ना, उधर से जाते हैं डेवलप्ड कंट्रीज को और कोई नहीं पकड़ा जाता, मनी लॉन्ड्रिंग, करप्शन। तो एक लिहाज से वो कह रहे हैं कि जब तक ये सब खामियां आपसे निकलती नहीं है, आप यू कांट एस्पायर टू बी एनीथिंग लाइक जो हमारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि होना चाहिए। अच्छा हलाली साहब, खान साहब ने खुद वज़ीर मायूसी का इजहार किया कश्मीर और फ़लस्तीन पे ओआईसी के हवाले से, तो आप कोई समझते हैं कि इसके अलावा भी कोई कामयाबी है? ये दो इशू तो समझ आ गए कि मायूसी है। एनी सक्सेस ओआईसी? बिल्कुल नहीं होगा। फ़लस्तीन और कश्मीर पे अफसोस से ये कहना पड़ता है, फ़लस्तीन में तो वो तो खड़े हो गए इजराइल के साथ। भाई उनका प्रेसिडेंट, उनका प्राइम मिनिस्टर, उनका इंटेलिजेंस कोऑपरेशन, उनका तो आर्म फोर्सेस कोऑपरेट करने लगे हैं। और बल्कि मेरा ख्याल है किसी वक्त भी जब जंग छिड़ जाए ईरान और सऊदी अरेबिया के दरमियान, या ईरान या इजराइल के दरमियान, इजरायली हवाई जहाज सऊदी अरेबिया से ओवरफ्लाई करके ईरान को बॉम्ब करेंगे। वो तो उधर तो मैं कुछ नहीं देखता। रिगार्डिंग कश्मीर, मेरे ख्याल में ये बड़ी अच्छी बात है जो हमारे प्राइम मिनिस्टर ने स्ट्रेस किया है कि आप खुदा के बंदे बनो, कश्मीर में क्या हो रहा है उन्होंने पॉइंट आउट किया उनके तकरीर में। और तुम्हारा आज एक डेलीगेशन कश्मीर में है यूएई का, बता रहा है कश्मीरियों को, क्या बता रहा है कि हम ये जेनोसाइडल हिंदू इंडियंस के साथ खड़े हुए हैं, तुम्हारे पास जुल्म जो कर रहे हैं, टेरेबल। और मैं समझता हूँ कि चलिए हम होस्ट कंट्री है, हम कुछ कह नहीं सकते,
مگر اگر یہ کسی تھرڈ ملک میں ہوتا اور میں اس ڈیلیگیشن میں ہوتا یا لیڈ کرتا پاکستان ڈیلیگیشن کو، میں ضرور پوائنٹ آؤٹ کرتا کہ آپ کو کوئی اور وقت نہیں ملا. یہ بات انڈیا کے ساتھ سولیڈیرٹی دکھانا صرف وہی وقت تمہیں ملا کہ جب پاکستان کا یہ ہے اور اتنا ظلم ہو رہا ہے اور مودی کے ڈسپنسیشن کے تحت. میرے خیال میں آئی ایم سوری پرائم منسٹر صاحب تو نہیں کہہ سکتے، مگر ود ان دی کنفائنز آف سمٹ، مانے کہ جب اور لوگ نہ ہو، پبلک نہ ہو، کیمرز نہ ہو، ضرور میرے خیال میں کسی طریقے سے ہم نے یہ سٹریس کرنا تھا کہ یہ ہمیں اچھا نہیں لگتا. اچھا ہلالی صاحب، چائنا کے بھی آئے مندوب یہاں پہ، اور ایک آپ دنیا میں ایک بدلاؤ دیکھ رہے ہیں. کولڈ وار کے بعد جو ہے پھر سے ہمیں یونیپولر دنیا ایک ملٹی پولر دنیا میں بدلتی نظر آتی ہے. اس کی کیا امپورٹنس آپ کو لگتی ہے چائنیز جنہوں نے پارٹیسپیٹ کیا ہے؟ زبردست انیشیٹو ہے جس کا بھی ہے. اگر چائنیز نے ریکویسٹ کیا یا ہم نے پرسویٹ کیا OIC کو کہ ان کو بلائیں، اس لیے چائنا ہمارا جگری دوست ہے، تو اس کے معنی اس کانفرنس میں چائنا کو آنا ہمارا کوئی ضرور ہاتھ اس میں ہے. اور اگر ہے تو زبردست ایکسلنٹ انیشیٹو. بھائی OIC کیا آپ کیا جانیں، سینٹرل ایشیا میں بھی دیکھیے کتنے مسلمان ہیں، ہر جگہ مسلمان ہیں. گیٹ آن ود دی OIC and the chances are you get on with Muslims. اور چائنا کو یہ ضرور ایک امیج بلڈنگ ری بلڈنگ چاہیے in view of ادھر کیا ہو رہا ہے. تو میرے خیال میں اگر ہینڈل کریکٹلی یہ بڑا اچھا موو ہے جس نے بھی انیشیٹو کیا. اچھا ہلالی صاحب، بین الاقوامی مناظر کو پس منظر بھی دیکھتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں جو موجودہ حکومت کہہ رہی ہے کہ ان کی حکومت کو گرانے کے لیے امریکہ یا غیر ملکی طاقتیں بھی اپنا اثر و رسوخ استعمال کر رہے ہیں، اس میں حقیقت ہو سکتی ہے؟ 100% سوال ہی نہیں ہوتا ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ہم لوگوں نے جس قسم کا سٹانس لیا ہے اور جو تقریریں ہو رہی ہیں اور جو ہمارا جنرل ایٹیٹیوڈ ہے، آپ سمجھتے ہیں یہ امریکن ایسے ہی کچھ نہیں کہیں گے؟ بالکل نہیں. اور خاص طور بائیڈن جس کے پرسنل ریلیشن شپس ہیں زرداری صاحب سے اور نواز شریف صاحب سے، وہ کارڈز اور فلاورز اور فروٹس یہ سب ان کے ایکسچینج ہوتے ہیں. اب جن لوگوں کا کام ہے یہ پتا کرنا کہ ایگزیکٹلی کیا فارم وہ لے رہا ہے، is it کتنے ٹرانسلیٹنگ انٹو ہاؤ مینی ڈالرز، وہ تو کسی کو ان کو ہی پتا ہوگا. مگر میرے خیال میں ایک منٹ کے لیے، ایک لمحے کے لیے نہیں سوچنا چاہیے کہ امریکہ ہر چیز کرے گا اگر رژیم چینج پاکستان میں آ سکتا ہے. لیکن ہلالی صاحب اگر if you buy this، یعنی آپ تو خیر بہرحال آپ کریڈیبل نام ہے، یہ اگر ہے اس طرح سے جس طرح آپ کہہ رہے ہیں، تو کیا ہماری جو مقتدر طبقات ہیں will they let it happen knowing کہ پھر ظاہر ہے مفادات تو انہی کے دیکھے جائیں گے اگر یہ سب ان کی طرف سے ہو رہا ہے جس طرح آپ نے کہا؟ ایک چھوٹی سی بات ہے غازی صاحب، ایک چھوٹی سی بات ہے. آپ نے سنا ہوگا کہ سردار مسعود کے ایمبیسڈرشپ کے کریڈینشل جب ہم نے اگریما ان سے مانگا تھا تو امریکہ نے تھوڑی دیر سے دیا، اور ایک کیمپین شروع ہو گیا تھا کہ یہ کشمیر میں تھا، یہ ٹیررسٹ کے ساتھ بات کرتا تھا، اس کو نہیں دینا چاہیے. مگر مشکل ہو گیا ان کے لیے جب ہی واز پرماننٹ ریپرزینٹیٹیو ان نیو یارک، تو اس وقت تو انہوں نے نہیں کہا کہ یہ ٹیررسٹ ہے، اور پھر تو تھوڑا سا ان کے لیے مشکل ہوتا سسٹین کرنے کے لیے کہ سردار مسعود کو نہیں ایکسیپٹ کرنا چاہیے. مگر میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کیا زبردست موقع ہمیں ملا. یہ جو ان کا ایمبیسڈر آیا ہے، یہ تو ایسا لگتا ہے کہ جس ملکوں میں کود اعتاز ہوتے ہیں وہ صرف وہی ملک میں یہ پوسٹ ہوا ہے. اب آپ سوچئے ٹونسیا میں رہا ہے، سیریا میں رہا ہے، افغانستان میں رہا ہے، اسرائیل میں رہا ہے، اور شاید ایک اور ملک جدھر وہ ریولوشن اور کودز ہوتے ہیں. تو ہم نے بھی ایک چھوٹا سا پھلجڑی چھوڑ دینا تھا کہ یار کس کو بھیج رہے ہو ہمارے پاس. چلیے یہ نہیں کیا ہم، بٹ اٹس ورتھ وائل کنسیڈرنگ کہ کون آ رہا ہے اور کیوں آ رہا ہے اور اس وقت کون آ رہا ہے، اور بائیڈن کا سلیکٹڈ آدمی آ رہا ہے.
میرے خیال میں اس کو بھی ہم بھولنا نہیں چاہیے.